बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। माँ बाप के अंदर वो कुर्बानी देने की ताकत, वो मेहनत करने की ताकत, तकलीफ़ उठाने की ताकत कहाँ से आती? मोहब्बत की ताकत का अंदाज़ा कैसे लगाइए? माँ और बाप के अंदर बच्चों के वास्ते कुर्बानी देने की, मेहनत करने की, तकलीफ़ उठाने की, जद्दोजहद करने की, कोशिश करने की ताकत कहाँ से आती? वो ताकत मोहब्बत की ताकत होती, वो मोहब्बत की ताकत होती है। अल्लाह से मोहब्बत पैदा करने के वास्ते, अल्लाह ताला के हुक्मों पे खड़े रहने के वास्ते, मेहनत और कोशिश करने के वास्ते, जद्दोजहद करने के वास्ते, तकलीफ़ उठाने के वास्ते, कुर्बानी देने के वास्ते, वो ताकत कहाँ से आएंगी? वो मोहब्बत की ताकत होंगी। सोच के देखो। और मोहब्बत कैसे पैदा होंगी? जब हम इल्म दीन से इतने दूर रहेंगे। सोच के देखो, जब हम इल्म दीन से इतने दूर रहेंगे तो हमारे अंदर अल्लाह से मोहब्बत कैसे पैदा होंगी? गौर व फिक्र से दूर रहेंगे, कुरानी तालीमात से दूर रहेंगे तो हमारे अंदर अल्लाह की मोहब्बत कैसे जाएगी? सोच के देखो। इताअत भी अल्लाह की है, इबादत भी अल्लाह की। हम मानते हम कैसा मानते? हमारी ईमानी कमज़ोरी के बारे में कभी गौर करो कि हम जो ये दावा करते कि हम ईमान लाए, तो हम ईमान कैसे लेके आए? क्या हमने ईमान लाने के वास्ते बहुत मेहनत करे, बहुत कुर्बानी दिए, बहुत मशक्क़तें बर्दाश्त करे, जैसे कि पहले सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु देते थे? हम ईमान कैसे लाए? प्लीज़ थोड़ा सोच के देखो कि हम ईमान कैसे लाए। ये सब बाप दादा की छोड़ी हुई जायदाद कैसी रहती, जिसकी अहमियत नहीं रहती। वैसे आज हमको हमारे ईमान की अहमियत नहीं है। अच्छी तरह से समझिए इस बात को। जिस चीज़ के वास्ते, जो दौलत के वास्ते मेहनत नहीं करना पड़ती, बाप दादा की छोड़ी हुई जायदाद की जैसी अहमियत नहीं रहती, वैसे हमको हमारे ईमान की अहमियत नहीं है। ज़रा सोच के देखो कि हम ईमान कैसे लाए। हम जो ये दावा करते ना, हम ईमान वाले हैं, हम अल्लाह को मानने वाले, तो सोच के देखो हमारे यकीन कितने पक्के हैं जन्नत पे, जहन्नुम पे, आमाल नामे पे। कितने ये सब बात हमको याद आते, पुल सिरात पे, कब्र पे, हशर पे, मरने के बाद की ज़िंदगी पे हमारे ईमान कितने पक्के हैं। सोच के देखो। अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने के वास्ते कुरान में गौर करो। वो चीज़ नहीं है ईमान जिसको ले आए फ़लसफ़ा की दुकानों में से, ढूंढने से ये मिलती है अक़िल को, कुरान के सिपारों से। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, क्या इंसान ने नहीं देखा कि हमने उसका कीर पानी से पैदा किया? सोच के देखो। अल्लाह ताला की कुदरतों में गौर करो, खुद अपने आप में गौर करो कि हमने अपने आप को खुद बनाया। हमारे बनाने वाले में गौर करो। आँखों को देखने की ताकत किसने दी? कानों को सुनने की ताकत किसने दी? ज़ुबान को बोलने की ताकत किसने दी? चखने की ताकत किसने दी? हाथ को हलने की, पाँव को चलने की ताकत किसने दी? वो कौन है जो सुलाता? सुबह जब उठो तो सोचो कि हम कहाँ चले गए थे। वो कौन है जो हमको हमारे अंदर से निकाल के बताता? वो अल्लाह है। कुदरत खुदावंदी में गौर करो। मछली को तैरना किसने सिखाया? परिंदों को उड़ना किसने सिखाया? फूलों में खुशबू डालने वाला कौन है? तितलियों में रंग भरने वाला कौन है?
یہ ایسی باتیں ہیں جو ہمارے اندر انقلاب پیدا کریں گی. بدلاؤ آئیں گا، بدلاؤ آئیں گا. اچانک نہیں آئیں گا، اچانک سب کچھ نہیں بدل جائیں گا. پہلے سے 1 منٹ بھی غور نہیں کرتے تھے اور پھر اچانک سے سب بدل جائے گا. تو جب ہمارے اندر بدلاؤ آئیں گا نا تو انشاءاللہ باہر بدلاؤ آئیں گا. غور کر کے دیکھو. کل تک گناہوں میں دن گزر رہے تھے، پھر اچانک نیک بن جائیں گے. وہ سب کیا ہو؟ اللہ کی محبت نیکیوں کی طرف دھکیل دی اور دنیا کی محبت ہر خطا کی جڑ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. ہر اللہ تعالیٰ سے محبت پیدا کرنے والی بات پہ غور کرو. کون ہے؟ ہم انسانوں کو شکوے شکایتیں والی باتیں بہت یاد رہتے. پوری زندگی میں اگر ایک آدھ بار ایسا ہوا ہوگا تو ایک آدھ بار ایسا ہوا ہوگا کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا، ایک وقت کا کھانا نہیں کھائے ہوں گے، تو وہ وقت زندگی بھر یاد رہتا. پر اللہ ہمیشہ کھلاتا، ہمیشہ پلاتا، ایک سے ایک نعمتوں کو مزہ چکھاتا. وہ بات ہم کو یاد نہیں رہتی. سوچ کے دیکھو. اگر آسمان سے بارش برسنا بند ہو جائے گا تو ہم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر زمین مردہ سے بے شمار اناج اور بے شمار فائدے کی چیزیں نکلنا بند ہو جائیں گی تو ہم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر آنکھوں نے دیکھنا بند کر دیا تو ہم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اگر کانوں نے سننا بند کر دیا تو ہم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. سوچ کے دیکھو. اگر ہمارا بولنا اچانک سے بند ہو گیا تو ہم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. ہاتھ نے ہلنا، پاؤں نے چلنا بند کر دیا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. سانس رک گئی تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. دل نے دھڑکنا بند کر دیا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. پلک نے اچانک سے جھپکنا بند کر دیا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. دماغ نے سوچنا سمجھنا چھوڑ دیا تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. سوچو تو پھر یہ سب کرنے والا کون ہے؟ وہ اللہ ہے. کیا کوئی اور بھی ہے جو یہ سب کر کے دکھائے؟ نہیں کر سکتا ان کو یہ سب اللہ کی. سوچو. اللہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. آمین.